अस्सलाम वालेकुम। कल जैसे कि मैंने बयान किया था हारूत मारूत का, तो एक दोस्त ने सवाल पूछा कि आपने तफसील से बयान नहीं किया। मेरा ख्याल है मैं तफसील से बयान कर देता हूँ, लेकिन इतने मौज़ूआत होते हैं कि वो उस तरह तफसील नहीं हो सकती। जब मैं वीडियो बनाने बैठता हूँ तो बहुत सारे मौज़ूआत आते हैं और ये सारे ही एक दूसरे से लिंक हैं। तो मेरी कोशिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा बयान करूँ, तो इसलिए इख्तिसार से करता हूँ। इंशाल्लाह जब ये सारे मौज़ूआत बयान हो जाएंगे और दज्जाल के निकलने तक के वो क्यों निकलेगा, वो क्यों गुस्से से निकलेगा, तो उस तक जितने ये मौज़ूआत हैं जब ये कवर हो जाएंगे और वो कैसे मुर्दों को ज़िंदा करेगा, तो इंशाल्लाह फिर एक एक मौजू को उठा के उसको पूरी तफसील से बयान करेंगे। फ़िलहाल दोस्त ने पूछा कि काबिलियन जो थे वो हारूत मारूत को उन्होंने कैसे देख लिया। तो देखें, जैसे मैंने बयान किया कि इंसान मिट्टी से बना है, शैतान जो है वो आग से बना है, सॉरी जिन्नात आग से बने हैं, और फरिश्ते जो हैं ये फ़ोटोन ज़र्रात से बने हैं। तो हमारे इस फ़िज़ा में बहुत सारे फ़ोटोन ज़र्रात हैं जो चार्ज होते हैं, लेकिन हमारी आँख सिर्फ 7 को डिकोड कर सकती है, जिसको हम लाइट कहते हैं। क्या वो बाकी लाइट नहीं होते? वो भी होते हैं। ये 7 ज़र्रात जो हैं इसको हमारी आंखें डिकोड कर सकती हैं, लेकिन जो जन्नात से टकरा के पलट आए जो फोटोन ज़र्रात, उसको हमारी आंखें डिकोड नहीं कर सकती। ना फरिश्तों से जो टकरा के पलटें हमारी उस आंखें उसको देख सकती हैं। असल में हमारी आंखें एक कैमरा है। सूरज की रोशनी जब किसी चीज़ पे पड़ती है और वो वापस पलटती है तो हमारी आंख में वो इमेज आ जाता है। तो शैतान से जो जिन्नात से जो टकरा के पलटती हैं उसको हमारी आंखें नहीं देख सकती। लेकिन अगर कोई ख़ास मोड इस्तेमाल किया जाए, अभी आपने देखा होगा कि अक्सर ये वीडियोस भी आ रही हैं जिसमें वो जिन्नात वगैरह दिखाते हैं। बल्कि मेरे दोस्त कामरान जिलानी ने एक तजुर्बा किया था, तो वो उन्होंने एक जिन्नी कह लें या कुछ भी कह लें, तो उन्होंने एक खातून की शक्ल का जिन कह लें, तो उन्होंने देखा था कि जब वो बग़ैर कैमरे के देखते थे तो उनको नज़र नहीं आती। जब वो कैमरा ऑन करते थे मोबाइल का तो उसमें उनको नज़र आ जाती थी। मतलब है कि ये शीशा, ये कैमरा जो है ये एक मोड है जिसमें हम कुछ नस्ल के जन्नात को हम देख सकते हैं। हो सकता है जन्नात की बहुत ज़्यादा नस्लें हों जो कुछ शीशे से डिकोड होती हों, जो कुछ ना होती हों। इसी तरह अगर कोई ख़ास मोड इस्तेमाल कर लिया जाए, जैसे जानवरों का है कि ये मलाइक को भी देख लेते हैं, तो क्या उनकी आँख के लेंस में कोई ख़ास लेंस हैं जिनकी वजह से वो उन फोटोन ज़र्रात को डिकोड कर लेती हैं जो मलाइक से, फरिश्तों से टकरा के आएँ, या उनकी आंखों में जो आंसू आते हैं, जो पानी आता है, उसमें कोई ख़ास केमिकल होता है जिसकी वजह से वो उसको डिकोड कर लेती है। जैसे सामरी ने कहा कि मैंने जिब्राइल अमीन को देखा और मेरे दिल ने कहा, तो मैंने उसके पाँव की मिट्टी उठा ली और बशे में डाल दी, जैसे सामरी ने ये बहाना किया। तो चूँकि साइंसी तौर पे काबिलियन जो थे वो बहुत ज़्यादा आगे थे, तो इसीलिए अल्लाह ताला ने जब हारूत मारूत को भेजा तो उनकी जिस्मानी साख्त की वजह से काबिलियन उनको पहचान गए कि ये इंसान नहीं है। तो जब ये इंसान नहीं है तो ये कहीं से तो आए होंगे, तो जहाँ से आए होंगे, किस रास्ते से आए होंगे, कायनात का तो उनको पता था। इतना तो वो तरक्की कर चुके थे, उनको पता था कि इस कायनात की मखलूक नहीं है, कहीं और से आए हैं। तो फिर उनका ये था कि स्टार गेट भी होगा, इब्लीस ने भी उनको स्टार गेट बताया होगा। हाँ, अब यहाँ पे एक सवाल और बनता है कि इब्लीस चूँकि सारे जहानों को जानता था तो उसने क्यों स्टार गेट नहीं बताया? तो इसका जवाब एक ये हो सकता है कि जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि शैतान को सिर्फ वसवसे का इख्तियार दिया गया, वो ना कोई इल्म सीख सकता है ना कोई इल्म सिखा सकता है। तो इसी तरह अगर उसको स्टार गेट का इल्म हुआ भी तो हो सकता है कि वो ना सिखा सकता हो, या हो सकता है कि उसको रास्ते बुला दिए गए, वो जगह बुला दिए गए, वो तरीक़ाकार बुला दिया गया हो, इसीलिए वो भी इस दुनिया में कैद होकर रह गया है। इसमें दूसरी बात यह है कि एक दोस्त ने पूछा कब्बाला और काबिल, तो ये जो शैतान से जिस शैतानी अमलियात या अमाल व अफ़ाल के ज़रिए रब्ता किया जाता है जिसे कबाला कहा जाता है, तो ये क्या ये काबिल से मुश्तक हैं? तो हाँ जी, ये काबिल से मुश्तक है, क्योंकि काबिल ही पहला ही शयातीन अल इंस था और फिर उसकी औलाद ही शयातीन अल इंस है, और वही ब्लड रेस आ रही है, वही नस्ल आ रही है शयातीन अल इंस की।
اور یہ خاص قسم کی بلڈ ریس ہے. اب اس کے بارے میں تو خیر ابھی آپ بہت زیادہ آپ کو نیٹ پہ بہت زیادہ مواد مل جائے گا، اس کو تفصیل سے بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آخر ان کو کیا پتا تھا کہ کوئی اسٹار گیٹ بھی ہے؟ تو دیکھیں یہ جو لڑائی تھی یہ اتنی وہ شیطانی حد تک پہنچ چکے تھے، یا یوں سمجھ لیں کہ یہ ہاروت ماروت کا آنا جو تھا یہ ان پہ وہ آخری حجت تھی جو قائم کر دی گئی. اس کے بعد ان کی تباہی تھی. لیکن ادریس علیہ السلام چونکہ آ چکے تھے اور وہ تیاری کر رہے تھے، تو ادریس علیہ السلام کا اصل نام اخنو تھا. پھر ادریس ان کو اس لیے کہا گیا کہ وہ درس دیتے تھے. وہ کس چیز کا درس دیتے تھے؟ کیا وہ اخلاقیات کا درس دیتے تھے؟ تو اس کی تو ان کو ضرورت نہیں تھی. ان سے پہلے 2 پیغمبر موجود تھے، آدم علیہ السلام اور شیس علیہ السلام، جو اخلاقی تربیت اور اخلاقیات کا درس دیتے تھے. ادریس علیہ السلام کو آدم علیہ السلام نے علم دیا، اور وہ علم دیا جو حابیل اور قابیل کو نہیں تھا دیا، اس سے ایڈوانس علم دیا. اور پھر ادریس علیہ السلام کو بھی اپنی ایک مین پاور، ایک فوج تو انہوں نے تیار کرنی تھی، ایک سائنسدانوں کی فوج. تو وہ شیس علیہ السلام کے نوجوان لڑکے لڑکیوں کو وہ علم دیتے تھے، وہ درس دیتے تھے. اب وہ درس ایسا نہیں ہے جیسے ہمارے اور بلیک بورڈ پر، نہیں، وہ کس اسپیکٹرم میں دیتے تھے، اور وہ لڑائی کس اسپیکٹرم میں تھی. ہمیں تو ابھی تک جو ہمیں سمجھ آ رہا ہے جو بہت ایڈوانس لڑائی ہے تو ہم کہتے ہیں سائبر اسپیس اور الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم میں. تو کیا یہی الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم تھا، یا یہ کوئی اور الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم تھا جو ابھی تک ہماری جو موجودہ سائنسی ترقی ہے، علوم کی ترقی، اس کے مشاہدے میں ابھی تک وہ الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم نہیں آ سکا. کیونکہ اس جنگ کو جاری رکھنے کے لیے ادریس علیہ السلام کچھ ایسے ایلیمنٹس، کچھ ایسے عناصر یا کچھ ایسی دھاتیں بھی استعمال کر رہے تھے جو اس دنیا کی پروڈکٹ نہیں تھی، جو کسی اور جہاں سے لائی جاتی تھی، جس کے لیے ادریس علیہ السلام اسٹار گیٹ کے ذریعے جاتے تھے اور آتے تھے اور وہ ایلیمنٹ لاتے تھے. تو ہو سکتا ہے کہ قابلین نے بھی سوچا ہو کہ ہم بھی اسٹار گیٹ سے جائیں اور وہ ایلیمنٹس ہم لے آئیں. تو وہ ایسی ہی خوفناک لڑائی تھی. اسی طرح آپ نے موویز میں دیکھا ہوگا کہ وہ دکھاتے ہیں کہ کسی اور خلا سے کوئی پتھر آیا اور اس سے یہ چیز بنے، وہ چیز بنے. تو یہ وہی ساری چیزیں ہیں جو ان شیاطین الانس کے پاس ہیں، لیکن اب ان کو اس ترقی کی جس معراج پہ وہ پہنچ چکے تھے وہاں تک یہ پہنچنا چاہتے ہیں لیکن پہنچ نہیں سکتے. تو ان کے پاس وہ نتائج تو ہیں لیکن ابھی وہ راستے نہیں ہیں. اسی لیے وہ بہت تیزی سے انہی ڈائمنشن میں وہ ترقی کرتے جا رہے ہیں. جیسے اگارتھا کو ڈھونڈنا، اگارتھا ایک سٹی تھا، ایک سائنٹیفک سٹی تھا، ایسی سائنٹیفک سٹی کے جس میں ایسی مخلوقات تھی جو امورٹل ہو چکی تھیں. امورٹل مطلب قیامت تک ان کی زندگی تھی، ڈی این اے موڈیفائڈ سپیشیز تھیں، سائنٹسٹ تھے، پوری ایک سٹی تھی، کیا نہ جانے کیا کیا کچھ تھا اس میں. تو جب ان کو ادریس علیہ السلام نے مارنے سے بہتر سمجھا کہ زمین کی محوری گردش تبدیل کر دیں، اور وہ انٹارکٹیکا میں جہاں پہ اگارتھا تھا، وہاں اگارتھا کہہ لیں، گمشدہ شہر کہہ لیں، سونے کا شہر کہہ لیں، کیونکہ بہت ساری تہذیبوں میں آپ کے انعام ملیں گے. تو وہ شہر وہاں پہ فریز ہو گیا اور اس میں جو اسپیشیز تھیں وہ بھی فریز ہو گئیں. السلام علیکم.